औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, आज जो मौजू हमने चुना है तावन फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से, वो है मैनेजिंग डिसरप्टिव बिहेवियर ऑफ स्टूडेंट्स इन क्लासरूम्स। हमारे क्लासरूम्स का तकरीबन 25% टाइम जो होता है वो असातिज़ा का डिसरप्टिव बिहेवियर्स को मैनेज करने में गुजर जाता है, या यूँ कह लीजिए कि ज़ाया हो जाता है। इसकी क्या वजूहात हैं और असातिज़ा इकराम इसको कैसे अपने अपने कॉन्टेक्स्ट में इसको एड्रेस कर सकते हैं, इसका सदेबाब कर सकते हैं, आज हम इस मुख्तसर से वीडियो लेक्चर में आपसे शेयर करेंगे। और इंशाअल्लाह ताला आपके फ़ीडबैक का भी इंतज़ार रहेगा कि इसको और कैसे हम बेहतर, अगर लोगों के पास सजेशंस हैं तो वो उनको भी हम वेलकम कहेंगे। तो आइए अपने इस मुख्तसर दुरानिया लेक्चर का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले डिसरप्टिव बिहेवियर होता क्या है। डिसरप्टिव बिहेवियर को अगर हम इंतहाई सादा अल्फाज में बयान करें तो ये वो खलल है, वो इंतशार है जो एक छोटे लेवल पे, क्लासरूम के लेवल पे एक टीचर जो है या जो बाकी क्लास फेलोज़ हैं वो उसको एक्सपीरियंस करते हैं। अभी लॉकडाउन की सिचुएशन चल रही है, पूरा मुल्क, पूरी दुनिया बंद है, तो असातिज़ा का रोल जो है वो टू सम एक्सटेंट पेरेंट्स के पास भी आ गया है। मैं कल परसों ही एक यूनाइटेड स्टेट के किसी काउंटी के किसी हेड की बात सुन रहा था, स्कूल हेड की, तो वो ये कह रहा था कि पिछले बहुत सारे जो वीक्स हैं और बच्चे जो हैं वो घरों में हैं, तो पेरेंट्स टीचर्स के साथ ये राब्ता करके ईमेल्स के ज़रिए उनसे पूछ रहे हैं कि खुदारा हमें बताइए, आप इन बच्चों को 30 बच्चों की क्लास को आप कैसे मैनेज करते थे। तो उस डायरेक्टर ने बताया कि बहुत सारे पेरेंट्स राब्ता करके टीचर से ये पूछ रहे हैं, इंक्वायर कर रहे हैं और अप्रिशिएट भी कर रहे हैं कि ये बच्चे जो घर में माँ बाप के काबू नहीं आ रहे, उनके साथ उनको वो उसको मैनेज नहीं कर पा रहे, तो ये असातिज़ा कैसे करते थे, और उनको सलाम पेश किया जाता है। और वाकई टीचर्स काबिल सताइश हैं इस हवाले से कि जिस तरह से वो 20, 25, 30 बच्चों की क्लास, और पब्लिक सेक्टर की बात करें तो वहाँ पे ये तादाद 100 तक भी पहुँचती है। अगर आप देखें दूर दराज के इलाकों में, तो उन सब बच्चों को लेके चलना, उनको मैनेज करना, इट रिक्वायर्स अ ग्रेट डील ऑफ स्किल्स। यहाँ पे जब हम प्योरली डिसरप्टिव बिहेवियर्स की बात कर रहे हैं तो ये बात समझ लेना ज़रूरी है कि डिसरप्टिव बिहेवियर्स जो हैं वो सिर्फ किसी ख़ास एज तक ही लिमिटेड नहीं है, कि अगर वो छोटे बच्चे हैं या बड़े बच्चे हैं। ये कमोबेश आप देख लीजिए कि स्कूल एज जो 5 साल से लेके ये 18 साल की एज तक, जब एक बच्चा आपके स्कूल सेटिंग में या इंटरमीडिएट लेवल तक पहुंचता है, तो टीचर्स को इस तरह के जो अवामल हैं, इस तरह के जो बिहेवियर्स हैं, उनका सामना करना पड़ता है। अब होता क्या है, कौन से ऐसी चीज़ें हैं जो इसका पेश खैमा बनती हैं। सबसे पहले, अगर एक बच्चा क्लास में कंट्रोल हासिल करना चाहता है, वो चाहता है कि बाकी सारी क्लास का वो चौधरी बने, या वो सुपरसीड करे बाकी लोगों को, या अनकॉन्शियसली वो चाह रहा होता है, तो ये एक कॉज, जब उसको उस तरह का साजगार एनवायरनमेंट नहीं मिलता तो बच्चा वो इंतशार पैदा करेगा क्लास में, या अगर वो घर की सेटिंग में है तो घर में वो इस तरह की उसके रवैये ख़राब हो सकते हैं। दूसरी बात, बीइंग कंसिस्टेंटली लेट। एक बच्चा अगर आपके क्लासरूम के अंदर, आपके स्कूल में, आपके रिसेस एरिया के बाद, जो ब्रेक टाइम के बाद कॉन्स्टेंटली वो क्लास में लेट आ रहा है, तो इट मीन्स कि ही इज़ बिज़ी समवेयर एल्स। वो उस तरह से अपनी चीज़ों को मैनेज नहीं कर पा रहा, और उसके नतीजे में वो एक डिसरप्टिव बिहेवियर का शिकार हो रहा है, जिसकी वजह से पूरी क्लास डिस्टर्ब हो सकती है, और वो बच्चा जो है वो खुद, उसका जो करियर है, उसका जो टाइम है, वो तो हो ही रहा होता है। तीसरी बात, टॉकिंग ऑफ द एक बच्चा बात करता है। आपने देखा होगा, मेरे मुखातब इस वक्त मोहतरम असातिज़ा इकराम हैं, आपने देखा होगा डियर टीचर्स कि बच्चे क्लास में, कुछ बच्चे ऐसे 1%, 2%, 4% होते हैं जो बहुत बोलते हैं, दे आर वेरी हाईली टॉकेटिव। वो एक मौका जो ही टीचर ने बोर्ड की तरफ देखा,
बच्चे ने बात करना शुरू कर दी। तो बच्चों को बात करने से आप ना हमें रोकना चाहिए, ना हम रोक सकते हैं उस तरह से, लेकिन जब बच्चे को ये ट्रेनिंग देना कि जी कब बोलना है और कब नहीं बोलना, व्हेन टू स्पीक, हाउ टू एनालाइज द राइट टाइम, क्वेश्चंस अगर करने हैं तो उसके लिए राइट टाइम क्या है। खैर वो आगे जाके उन टिप्स के हवाले से बात होगी कि आज जो 7 टिप्स हम आपके साथ शेयर करेंगे जिसको आप इम्प्लीमेंट करके डिसरप्टिव बिहेवियर्स के साथ मैनेज कर सकते हैं, उसको कर सकते हैं। आर्गुइंग विद द टीचर, आपने अक्सर देखा होगा कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो खामखा एक टीचर के साथ आर्गूमेंट शुरू कर देते हैं क्लासरूम्स में। अब एक क्लास जो है अगर वो 40 मिनट्स की है और वहाँ 30 बच्चे बैठे हैं और एक बच्चे ने आर्गूमेंट स्टार्ट किया और वो आर्गूमेंट जो है वो 3 मिनट तक चला है, तो इसका मतलब कि 90 मिनट्स ज़ाया हो गए, हर एक बच्चे के 3 मिनट ज़ाया हुए और उस आर्गूमेंट में किसी का कोई भला नहीं हुआ। ये वाले जो बच्चे हैं ये भी डिसरप्टिव बिहेवियर की वजह से इस तरह का बिहेवियर करते हैं। देन चैलेंजिंग द टीचर्स, टीचर को चैलेंज करना ऑन सर्टेन इश्यूज कि नहीं जनाब आप गलत कह रहे हैं। अगर टीचर गलत भी कह रहा है तो उसका एक तरीकाकार है। अगर टीचर ने सहवन कोई गलती कर दी है, अगर उसकी कुछ चीज़ ऐसी मिस हो गई है, तो उसको चैलेंज करना एक इंतहाई बुरे तरीके से, वो एक ऐसे बच्चे की निशानी है जो कि डिसरप्टिव बिहेवियर का शिकार हो सकता है और वो पूरी क्लास को डिस्टर्ब कर सकता है। इग्नोरिंग इंस्ट्रक्शंस, जो डिसरप्टिव बिहेवियर वाले बच्चे होते हैं वो इंस्ट्रक्शंस को फॉलो नहीं करते। इंस्ट्रक्शंस के पैरामीटर की आगे बात होगी कि वो क्यों नहीं फॉलो करते, लेकिन अगर 90% स्टूडेंट्स जो हैं वो फॉलो कर रहे हैं इंस्ट्रक्शंस और 10% नहीं कर रहे, तो इट मीन्स कि बिहेवियर इशू हो सकता है। उसके बाद आ जाती है बीइंग रूड विद द फेलोस। ऐसे बच्चे जो डिसरप्टिव बिहेवियर का शिकार होते हैं वो अपने साथी तालिब इल्मों के साथ, अपने को जो स्टूडेंट्स होते हैं उनके साथ अच्छा बर्ताव नहीं करते, वो रूड हो जाते हैं, वो छोटी छोटी बातों पे उनसे बदतमीज़ी कर सकते हैं। तो इससे कैसे बचना है वो भी मैं इंशाल्लाह आगे बताता हूँ। एक है हाइपर एक्टिविटी। स्टूडेंट्स ऑफ ऑल एजेस मस्ट बी वेरी एक्टिव, उनके अंदर ज़िंदगी, ताकत, सब कुछ होना चाहिए, लेकिन एक स्टेज आती है जब एक्टिविटी हाइपर एक्टिविटी हो जाती है। जहाँ रिक्वायर्ड एक्टिविटी है वो एक अच्छी अलामत है, और उस रिक्वायर्ड जब आप उसको ज़्यादा करते हैं तो वो हाइपर एक्टिविटी कहलाती है। ये वाले बच्चे, मैं एक दफ़ा एक ट्रेनिंग में बैठा था तो इसी तरह किसी बच्चे के हवाले से बात हुई, तो हमारे टीचर ने कहा कि जनाब, किसी टीचर ने कहा कि जी एक बच्चा क्लास में बहुत तंग करता है, वो ऑल द टाइम ही इज़ हाइपर एक्टिव, तो उसने कहा कि आप इसका सुबह नाश्ते में शुगर बंद कर दीजिए बच्चे की। उसने कहा जी शुगर का क्या ताल्लुक है? उसने कहा कि बच्चे का इनटेक शुगर का ज़्यादा है, उसका बॉडी मैकेनिज़्म, उसको कहीं आप एनवायरनमेंट नहीं ऐसा कि वो कुछ करे, तो वो बच्चा हाइपर एक्टिव हो जाता है। तो देखिए कि आपकी जो खाने पीने की आदत हैं, इवन वो आपके बिहेवियर्स को मैनेज करने के हवाले से या उनको केटर करने के हवाले से होती हैं। एक बड़ी फेमस कोट है कि यू टेल मी व्हाट यू ईट एंड आई विल टेल यू हु यू आर। तो ये चीज़ें आपको भी मद्देनज़र रखनी है कि हाइपर एक्टिविटी को इस तरीके से भी रोका जा सकता है। अब आ गया कि व्हाट कॉजेज डिसरप्टिव बिहेवियर। बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं जिसमें आपके जो क्लासरूम जो फैक्टर्स हैं वो ऐसे हो सकते हैं कि लैक ऑफ टास्क डिफ़िकल्टी एंड डिसएंगेजमेंट। आपका एक बच्चा अगर तो उसके लिए टास्क बहुत मुश्किल था फिर भी वो डिसएंगेज हो गया, उसको कुछ पता नहीं चला कि मैंने क्या करना है, और अगर टास्क बहुत ईजी था उस बच्चे के लिए, वो 2+2 था उसके लिए, तो उसने 1 सेकंड में या 1 मिनट में वो काम कर लिया और उसके बाद उसके पास टाइम ही टाइम है। और टीचर ने उसके लिए कोई एक्सटेंशन वर्क तैयार नहीं किया हुआ कि जी मेरे क्लास के 5 बच्चे जो हैं दे आर हाइपर एक्टिव, दे परफॉर्म देयर टास्क्स लेस देन द रिक्वायर्ड टाइम, और उनको फिर बाद में क्या करना है। जब आप उनको छोड़ देते हैं ऐसे एट देयर ओन, फिर वो क्लास को डिस्टर्ब करते हैं और पूरा का पूरा एक डिस्टर्ब माहौल हो जाता है पूरी क्लास का, और इस तरह से आप उस डिसरप्टिव बिहेवियर का शिकार होते हैं। उसके बाद है केटरिंग फॉर एवरीवन्स नीड्स। अब आपकी क्लासरूम के अंदर अगर तो आप हर बच्चे की नीड को लेके चल रहे हैं, हर बच्चा आपके जहन में है, हर बच्चे का है, ये विद द प्रैक्टिस टीचर्स के लिए शायद थोड़ा सा इनिशियली मुश्किल हो, बट विद द पैसेज ऑफ टाइम
اگر آپ اس کی پریکٹس کریں تو آپ ودن 2-3 منتھس آپ تمام بچوں کے ساتھ ان کے نالج بیس کا اندازہ لگانے کے بعد ان کے ساتھ مینیج کر سکتے ہیں, ان کی نیڈس کے مطابق ان کو کیٹر کر سکتے ہیں. بیکاز ایجوکیشن میں ہم کہتے ہیں کہ ون سائز ڈز ناٹ فٹ آل. یہ میری جو جیکٹ ہے یہ ہر ایک بندے کو نہیں پوری آ سکتی جو یہاں پہ موجود ہیں. ہر ایک کا ڈفرینٹ لرننگ سٹائل ہوتا ہے جس کو ہم نے کیٹر کرنا ہے, ٹیچر کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے. اس کے بعد آئیے فزیکل انوائرمنٹ کی طرف دیکھیں کہ ایک کلاس کے اندر کون سے جو فزیکل انوائرمنٹ ہیں, جیسے کلاس روم کے سیٹنگ ارینجمنٹ ہو سکتی ہے, وہ بچہ بیٹھا کیسے ہے, کیا وہ اس کی موومنٹ ایزیلی ہو رہی ہے کلاس رومس کے اندر, کیا وہ ٹیچر اسٹوڈنٹ کا جو ایک ریکمینڈڈ ڈسٹنس ہے وہ کریٹ ہو رہا ہے, وہ بہت زیادہ تو نہیں ہے اور بہت لٹل ڈسٹنس بھی نہیں ہے, ایک اپروپریٹ ڈسٹینسنگ اس کی ہو رہی ہے. اب یا وہ بچہ جہاں بیٹھا ہوا ہے وہ جگہ بہت گرم تو نہیں ہے, وہ بہت ٹھنڈی تو نہیں ہے, بالکل آپ اسی کے سامنے اس کو بٹھا دیں اور ایک ایسی سچویشن ہے کہ جہاں پہ نہ پنکھا ہے نہ وینٹیلیشن ہے کلاس میں, تو وہاں کیا ہوگا, ایک نارمل بچہ جس کے باقی سارے عوامل ٹھیک ہیں, وہ ہائپر ایکٹیو بھی نہیں ہے, اس کے ساتھ باقی کوئی فیملی ایشوز بھی نہیں ہیں, پھر بھی وہ بچہ ہائپر ایکٹیو ہے یا ڈسٹرب کر رہا ہے, تو یہ فزیکل عوامل ایک ٹیچرس کو دیکھنے چاہیے. پھر گروپ سائز ہے کہ اب جب آپ نے کلاسز کو گروپ میں کام کروانا ہے تو گروپ ڈائنامکس آپ کو پتہ ہونا چاہیے. آپ نے کس طرح سے اس کی کمپوزیشن کی ہے گروپس کی. اس گروپس کے اندر اگر آپ نے فرینڈس کو ہی ایک جگہ پہ کر دیا ہے, کمفرٹیبل جو کمفرٹ زون والا گروپ ہے, تو وہ ڈیفینیٹلی دے ول ناٹ لسن ٹو یو, اور وہ اس طرح سے انسٹرکشنس کو فالو بھی نہیں کریں گے اور وہ کام نہیں اس طرح سے ہوگا. لیکن اگر آپ نے ڈفرینٹ فارمیشنس کی ہیں گروپ کی, جس میں ہر ابیلٹی کا ایک بچہ ڈالا, وہ ڈفرینٹ ابیلٹی گروپس ان کو کہتے ہیں. گروپس کے اوپر انشاءاللہ ایک کمپلیٹ لیکچر ہے, وہ میں بہت جلد اس کے بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. کلچرل اینڈ لنگوسٹک بیریئرس. بعض دفعہ ایک بچہ ایک ڈفرینٹ بیک گراؤنڈ, ایک لنگوسٹک بیک گراؤنڈ سے آتا ہے. فار ایگزامپل ایک کلاس میں اگر چند بچے پشتو اسپیکنگ ہے یا بلوچی اسپیکنگ ہے یا سندھی اسپیکنگ ہے, تو دے وڈ میک اے گروپ. یا کسی جگہ پہ پنجابی اسپیکنگ بچے ہیں تو وہ اپنا ایک کمفرٹ زون بنا لیں گے. یا ایک ایسا انوائرمنٹ جہاں پہ ٹیچر کی کمیونیکیشن کسی اور لینگویج میں ہو رہی ہے اور بچے کے کچھ لنگوسٹک بیریئرز ہیں, وہاں پہ بھی آپ دیکھیں گے کہ ایک خلل یا انتشار, یا اس کو انگریزی میں ہم کہتے ہیں کہ ڈسرپٹیو بیہیویئرز جو ہیں وہ پیدا ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں جب لینگویج بیریئر بھی ہوتا ہے. اس کے بعد آپ آ جائیے SPLD. یس, دس از ویری امپورٹنٹ ٹرم. جو اسٹوڈنٹس جو ہوتے ہیں وہ جو اسپیسیفک لرننگ ڈفرینسز جن کے ہوتے ہیں, جو مینٹلی چیلنجڈ بچے بھی آپ ان کو کہہ سکتے ہیں, یا جن کی اسپیسیفک لرننگ نیڈس ہوتی ہیں, کہ اگر ان کا لینگویج بیریئر ہے, اگر ان کی کوئی انڈرسٹینڈنگ کے حوالے سے میتھس کے بیریئر ہیں اور چیزیں ہیں جس کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے, جن کو اسپیشل نیڈس ہے, جن بچوں کو جن کو آپ نے ایک خاص پروٹوکول کے تحت پڑھانا ہے, تو اس کو بھی آپ نے ٹیچر مسٹ بی اویئر آف دیٹ, کہ بھی ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ کس طرح کا بیہیو کر رہے ہیں اور اس کو کیسے آپ نے ہینڈل کرنا ہے. اس حوالے سے بھی آپ ٹیچر شوڈ بی اویئر آف اٹ. اب آگے جی 7 ٹپس آف مینیجنگ ڈسرپٹیو بیہیویئر. کیسے ہم نے ڈسرپٹیو بیہیویئر کو مینیج کرنا ہے. یہ بڑی سادہ سے آپ ٹوٹ کے سمجھ لیجئے, اس کے اوپر ایک بہت بڑا ایک پورا سیشن تیار ہو سکتا ہے, پورے دن کی ٹریننگ ہو سکتی ہے. لیکن کیونکہ ہم نے اس سیریز کے اندر پرومس کیا لوگوں سے اس پلیٹ فارم سے کہ ہم ان کو بہت ہی مختصر سی اور جامع انداز میں کم وقت میں یہ چیزیں بتائیں گے, تاکہ آپ کے اوپر بوجھل بھی نہ ہو اور آپ ایزیلی اس کو انڈرسٹینڈ بھی کر سکیں. کلیئر رولز. جب تک آپ کے کلاس رومز کے اندر, آپ کے گھروں کے اندر لائٹ نوٹ پیرنٹس ہیو ٹیکن دا چارج آف ٹیچرس, وہ ان کا ہیٹ پہنے ہوئے ہیں, وہ والی کیپ پہنے ہوئی ہے پیرنٹس اس وقت ٹیچرس کی, تو ان کے لیے بھی یہ ایک ٹپ ہے کہ کلیئر رولز. جب تک آپ رول کلیئر نہیں بنائیں گے کہ یہ بچے کا طریقہ کار ہے, یہ اس کا پروٹوکول ہے صبح اٹھ کے رات کو سونے تک کا, یہ اس کا پروٹوکول ہے اسکول میں داخل ہونے سے لے کے اسکول سے باہر جانے تک کا, یہ رولز ڈیفائن کرنے ہیں ٹیچرز نے, اور وہ رول ریٹن
اور ڈیفائنڈ ہونے چاہیے, اور جگہ جگہ پہ وہ رول ڈسپلے ہوں, آپ کے کلاس رومز میں, آپ کے کوریڈورس میں. اگر گھر میں اس وقت لائٹ نہ ہو تو گھر کی ایسی جگہ پہ جہاں ساری فیملی کا آنا جانا ہوتا ہے, اور بچوں کا آئی کنٹیکٹ ان رولس کے ساتھ ہوتا ہے, اینڈ ایچ ٹائم دے پاس بائی دا رولس دے واچ اٹ, اور ان کو پتہ چلتا ہے کہ ہم نے ان رولس کو فالو کرنا ہے. کیونکہ جب تک آپ رولس نہیں دیں گے آپ کسی کو اکاؤنٹیبل نہیں کر سکتے. رولس ڈیفائن کرنا آپ کا کام ہے, ٹیچرز کا کام ہے, پیرنٹس کا کام ہے جس وقت ٹیچرز کا رول ادا کر رہے ہیں. اس کے بعد ہے ریپو. ڈسرپٹیو بیہیویئر کا سب سے جو بہترین آسان حل ہے ان کو مینیج کرنے کا, کیونکہ وہ اسٹوڈنٹس بھی ہمارے ہیں. وہ 2, 3, 4, 5% جو ڈسرپٹیو بیہیویئر کا شکار ہوتے ہیں وہ ہماری ذمہ داری ہے. وہ بچے انتہائی ٹیلنٹڈ ہوتے ہیں لیکن ان کو مینیج نہیں ہم کرتے سم ٹائمس, اور وہ ڈسٹرب ہو جاتی ہے ان کی زندگی, ان کے کریئر ختم ہو جاتے ہیں. ریپو ڈیولپ کرنا, آپ نے ان بچوں کے ساتھ ایک ریلیشن شپ میں جانا ہے, ایک ریپو ڈیولپ کرنا ہے. ریپو مینس باہمی میل جول, تال میل ان کے ساتھ, تاکہ اس کا اور آپ کا کمیونیکیشن گیپ ختم ہو جائے. تیسری ٹپ جو ہے وہ ہے لرننگ اسٹوڈنٹس نیمس اینڈ بیک گراؤنڈس. ایک دفعہ میں ترکی کے دورے پہ تھا تو وہاں پہ کے اسکولز جو تھے ٹیچرز کے ساتھ ملا, تو ٹیچرز نے بتایا کہ جناب ہم اپنے بچوں کے پیرنٹس کے ساتھ اسکول میں تو ملتے ہی ملتے ہیں, لیکن ہر کلاس ٹیچر کی ڈیوٹی ہے کہ وہ راؤنڈ دا ایئر اپنے جو اسٹوڈنٹس ہیں کلاس کے ان کے گھروں کو بھی وزٹ کریں. ہمارے ہاں یہ اس کلچر میں یہ چیز تھوڑی سی آڈ لگے گی, لیکن دیکھیے کیوں وہ وزٹ کرے, کیونکہ اس کو پتہ چلے کہ اس ایک اسپیسیفک بچے کا بیک گراؤنڈ کیا ہے, وہ کہاں رہتا ہے, اس کے گھر میں کون ہے, اس کے دادا دادی نانا, اس کی انٹرسٹ کیا ہیں, تاکہ جب وہ کلاس میں بچہ ہو اور ٹیچر اس کو ایڈریس کرے اس اسپیشل بچے کو, اس کے نام سے پکارے. فرسٹ آف آل یہ آپ کو پتہ ہے نا کہ جب آپ کسی کو نام سے پکارتے ہیں تو آپ اس کی تکریم, اس کی عزت میں اضافہ کرتے ہیں. اور جب ریپو ڈیولپ کرنے کی بات ہوتی ہے تو سب سے پہلے جب آپ کسی بچے کو نام لے کے پکارتے ہیں, رول نمبر سے نہیں یا اوے کر کے نہیں پکارتے, تو اس بچے کے ساتھ آپ کا ایک نیچرل ریپو ڈیولپ ہوتا ہے. اٹ ٹیکس ٹائم. ایک 30 بچوں کی کلاس میں بھی آپ کو 30 دن لگیں, لیکن آپ ہر بچے کا نام یاد کر سکتے ہیں. تو ان کو ان کے نام سے بلائیے اور ان کے بیک گراؤنڈس کو جاننے کی کوشش کیجیے. وہاں کیونکہ وہ وزٹ کرتے ہیں, ہم وزٹ نہیں کرتے ہمارے کانٹیکسٹ میں. اگر ہو سکتا ہے وزٹ, جیسے آپ کے جو ریموٹ ایریاز میں, ٹاؤنس میں, تو دیہاتوں میں کلچر ہے ایسا, لیکن ہم شہروں میں جہاں فیمیل ٹیچرز ہیں ان کے لیے شاید یہ ممکن نہیں ہے, ظاہر ہے ممکن نہیں ہے. تو وہاں پہ آپ بچے کا بیک گراؤنڈ اس سے جانیے کہ وہ کہاں رہتا ہے, کیا کھاتا ہے, کیا اس کے ہابیز کیا ہیں, تاکہ آپ اس رویوں کو مینیج کرنے میں آپ ایک کاؤنسلر کا رول ادا کر سکیں. اس کے بعد آ جاتا ہے ڈیولپ اے فلیکسیبل ٹیچنگ اسٹائل. ٹیچنگ اسٹائل تو جیسے میں نے پہلے کہا کہ ون سائز ڈز ناٹ فٹ آل. ہر بچہ مختلف طریقے سے سیکھتا ہے. کچھ لوگ نمبر سمارٹ ہیں, کچھ لوگ ویژول سمارٹ ہیں, کچھ لوگ ایسے بولنے سے سمجھ لیتے ہیں چیزیں. تو آپ نے جاننا ہے کہ آپ کا بچہ کس طریقے سے سیکھنے کی صلاحیت رکھتا ہے. تو وہ صلاحیت جب آپ کو آئیڈینٹیفائی ہو جائے گی, آپ اس طریقے سے بتا دیں گے تو وہ سمجھ جائے گا. کچھ بچوں کے لیے آپ نے بتا دیا ایک دفعہ, اس نے سن لیا اور آپ کو اس کا فیڈ بیک دے دے گا, آپ اس کو ایویلویٹ کر سکتے ہیں. کچھ بچے جب تک آپ اس کو ڈسپلے نہیں کریں گے پکچرز میں چیزیں تو اس کو نہیں سمجھ آئے گی, اور ونس یو ڈسپلے دیم دا تھنگس ود دیم اور شیئر ود دیم, تو کیا ہوگا, وہ بہت ہی اچھے طریقے سے وہ چیزیں جو ان کے لیے بالکل ایک اسپیڈ بریکر کے طور پہ وہ کانسیپٹ کھڑے ہو گئے تھے, وہ اچھے طریقے سے ان کو ذہن نشین کر لے گا. اب ہے ٹیم بلڈنگ ایٹماسفیئر. واٹ از ٹیم بلڈنگ ایٹماسفیئر؟ پوری کی پوری کلاس ایک ٹیم کی طرح کام کرتی ہے. میں اکثر مثال دیتا ہوں کہ منو بھائی اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں جگہ دے, وہ ایک دفعہ ہم ایک ٹرسٹ, غزالی ایجوکیشن ٹرسٹ کی کسی ریکارڈنگ پہ جا رہے تھے, تو ان کے ساتھ گفتگو شروع ہو گئی. انہوں نے میرے ساتھ یہ واقعہ شیئر کیا کہ جاپان میں وہ ایک اسکول کے دورے پہ تھے اور تقریباً سارا اسکول کھیل رہا تھا ریسیس ٹائم میں. ایک کلاس کے بچے ایک جگہ پہ جھرمٹ پڑا کے بیٹھے ہوئے تھے. تو انہوں نے پوچھا کہ یہ کیوں نہیں کھیل رہے, تو ان کے جو گائیڈ تھا, جو بھی ان کے ساتھ تھا, اس نے کہا کہ جی میتھ کا ایک بچہ فیل ہو گیا, اور جب تک ایک بچہ بھی فیل ہے تو پوری کلاس فیل ہو جائے گی. تو وہ سارے بچے اس کو پریپریشن کروا رہے ہیں, اس کے میتھ کے وہ کانسیپٹ کے ری ٹیسٹ میں وہ اپیئر ہو تاکہ سارے بچے پاس ہو جائیں. آپ اندازہ کیجئے کہ وہ کیسی
कोऑपरेटिव सोसाइटी जन्म लेगी जब इस तरह के रवैये होंगे। यहाँ पे कट थ्रोट कंपटीशन है अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में। इंशाअल्लाह ताला हम इसके खिलाफ आवाज़ उठाते रहेंगे, इसको कम से कम करेंगे कि लेट्स लर्न विद कोऑपरेशन, लेट्स लिव विद द कोऑपरेशन। कट थ्रोट कंपटीशन से हम तरक्की नहीं कर सकते। हम एक दूसरे की टांग खींचते रहेंगे और इस जहालत और इस गुर्बत के कुएं से हम कभी बाहर नहीं निकल सकते जब तक हम एक दूसरे की टांग खींचते रहेंगे। अब आ गया जी, डोंट लूज कंट्रोल एंड स्टार्ट शाउटिंग। यू माइट हैव सीन, बीइंग ए पेरेंट, बीइंग ए टीचर, आपने देखा होगा कि हम समटाइम्स बहुत जल्दी टेम्पर लूज कर देते हैं। हम जब क्लास का कंट्रोल खो देते हैं तो हम शाउटिंग स्टार्ट कर देते हैं। तो शाउटिंग इज़ पॉइजनस। आप कभी भी शाउट करके आप किसी को कंट्रोल नहीं कर सकते, स्पेशली बच्चों को। वो अपेरेंटली आप कंट्रोल में आ जाएंगे फॉर द टाइम बिंग, लेकिन जो ही आप वहाँ से उस सिचुएशन से अपसेट होंगे, दे विल रिपीट दैट वेरी हैपनिंग और रिपीट दैट वेरी बिहेवियर। तो इसलिए never lose your control. Don't even give this impression to your students and even to your kids that you have loosened the control over them और आपने शाउट करना शुरू कर दिया है। ये आपकी वीकनेस को शो करता है। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, सपोर्ट एंड स्ट्रेटजीज। आपने वो तमाम बच्चों की एक फ़ाइल बनाएं जो डिसरप्टिव बिहेवियर आपकी क्लासरूम्स के अंदर हैं, उनकी फ़ाइल बनाइए, उनके ऊपर काम कीजिए। जो काम आपने करना है वो आप करें, जो आपने उनके पेरेंट्स से करवाना है वो उनकी ड्यूटीज़ लगाएं, और हर एक बच्चे की एक डिफरेंट स्ट्रेटजी बनाएं कि इसको ठीक करने के लिए मैंने बाकी जो मेरे टीचर्स हैं, को टीचर्स हैं, उनमें से मैंने फ़लाँ टीचर की ड्यूटी लगानी है जिसके साथ इस बच्चे की रेपो अच्छी है। मैंने इसके पेरेंट्स को इन्वॉल्व करना है, मैंने इसके जो पीयर्स ग्रुप हैं, जो उसके फ्रेंड्स हैं, उनको इन्वॉल्व करना है, या इनके बड़े बहन भाइयों को, सिबलिंग्स को इन्वॉल्व करना है। तो वो इन्वॉल्व करके आप उन तमाम बच्चों को उस मेन लर्निंग स्ट्रीम में ला सकते हैं, और वो असासा जो डिसरप्टिव बिहेवियर की शक्ल में हम एक कॉर्नर कर देते हैं उनको, वो इस पूरे प्रोसेस में अपना अच्छा रोल अदा कर सकते हैं और दूसरों का वक्त भी बचा सकते हैं। आपका बहुत शुक्रिया। थैंक यू वेरी मच फॉर लिसनिंग टू दिस मैनेजिंग डिसरप्टिव बिहेवियर शॉर्ट लेक्चर। थैंक यू वेरी मच वंस अगेन।